मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिअहलि तक़वा वल यक़ीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू बर मुहम्मद व आले मुहम्मद बुलंदतर सलावात अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। काबिल एहतराम मशरानो जवानानो व दमू डेर काबिल एहतराम मशरान उलमाए किराम अहले सुन्नत अहले तशय्यो नामवर व काबिल एहतराम मशरान व उलमा दजी दमुदी मजलिस व प्रोग्राम के तशरीफ़ फरमा दी। ज़ टोले मदरसे तरफ न दमू सोरा उलमा दी दमू काबिल एहतराम मशरान ता खुश आमदीदी है। चूँकि टैम हम डेर काम दे सिर्फ दी हाथ के इशारा कौम से हमेशा दपारा दमुदी इलाके सोरा मशरान दी और दगो रास के अल्लामा खुर्शीद अनवर जवादी साहब तासो टोलो ता पाता दे दमू अहले सुन्नत व अहले तशय्यो सोरा उरुण दी दमू द उलमाओ आगा उलमात सगा मदरसों सरा ताल्लुक लरी हमेशा दगो दा कोशिश दे व कोशिशी पाते शवे दे कचेरे दमू मेंस के इख्तिलाफ शता दे शाकम निश्ता इख्तिलाफ सिर्फ शिया व सुनी मेंस के ना बल्कि शियाओं को मुख्तलिफ फ़िक्रू न दी व अहले सुन्नत मुख्तलिफ फ़िक़्ही दी आइमा दी गो मेंस के में इख्तिलाफ शता दे तवज्जो ममा तरफ था दे ज़बदाऊ यम से इख्तिलाफ बादशाह न दे इख्तिलाफ उम्मती रहमा द पैगंबर अज़ीम शान फरमान दे सदमाद उम्मत इख्तिलाफ रहमत दे तवज्जो ममा तरफ तवी दमू शुआर दादे समू मेंस के इख्तिलाफ शता दे खुद दुश्मनी निश्ता दे तवज्जो मदे का ना अंदर से देगा दमू मेंस के इख्तिलाफ शता दे इख्तिलाफ बादम न दे इख्तिलाफ रहमत दे इख्तिलाफ बाइस पेशरफ्त दे दमू हत्ता दो मुज्तहिदानो मेंस के किदेशी इख्तिलाफ वी आगा शायद सगना माना शवी दे कुरान मजीद के रिवायातों के गा दुश्मनी दे मुख्बल मेंजो के हिच किस्म दुश्मनी निश्ता बल्कि दाबो यूं सवाहदत लकत संगे दुश्मन था पाता दे युद्रुद यो पर मोहम्मद व आले मोहम्मद बांधे सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद लगोंदे ज यो द्वे द्रे नारे वैम स लगोंदे द जामे आगा खपल रूह देगा पैदाओ की खपल आगा कुम फ़ज़ा देगा जोड़ा शी मीने सारा जामे सारा द मीने मोहब्बत द अहले बैत तो ज़िक्र चेतम भी कम कमू पहित सम नशुम जमा की दे दमू द जमा की दो बेहतरीन तरीका दा दे स मोहम्मद व आले मोहम्मद मीने बांधे जामा शू नारे तकबीर लसुना उचाद को मीने सारा मोहब्बत सारा इंशाअल्लाह एनर्जी सारा ताज़ा हो प्रोग्राम शुरू नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारा रिसालत
ایمان پہچان د پر او د پاکستان تاسو ته پاته دی کم څه د پاکستان نشان حیدر د مولا علی علیه الصلاۃ والسلام نامې سره مزین دی د سینما دی څه منافق زړم چاودیږي کوم ځای کې د مؤمن و د مسلمان مخ ته چوک راشي څه علی نامه ورته واخلي بیا واپس تیختی د سیدې کانا دا نامه د سیدې صدا د ټولو اهل سنت او د شیعو مشترک او د پاکستان د فوج بالاترین کوم نشان دی نشان حیدر دی دا جمله واورو یو کاس نه څه تاسو وشول توجه ما طرف ته صدا نشان حیدر پکار دی ځنه کسان مسادسی دی څنګه ډیر زیات بهادر دی خو شهید نه دی شوی دا څه واجه دی څکلا چوک شهید شي بیا ورته نشان حیدر ملويږي توجه مده کانا ډیر خروغ جوابي ورته ویر کړل جواب دا و صدی واجه نمو مارګ د بعد نشان حیدر ور کوم زکات سم ممکن دی اخسړی زندگی کې تبدیلی راشي دی د بعد څنګه ایوا بہادری وکړه ممکن دی څ میدان نه وتیختی نشان حیدر د اخ چها کې دی څنګه میدان نه و یو کم نتیختی لذا دا آغا ناراده د مو د فوج ناراده د مو د فوج بلدترین نشان کوم دیگا د مولانا میں سره مزین دی بلند و سره دواله سونه اوچات کو نارا حیدری نارا حیدری لذا د اهل سنت و څورا د اهل بیتو دوستان دی صدق دی که موجود دی مو ټول د اهل بیت منون کیوم مو نقطه اشتراک توحید دی مو پروردگار وحدت باندې ایمان لرو د مو عقیده دا دی چې پروردگار سره هیڅ کم شریک نشي کیده توجه مده کانا ما خو غیر زه دورا حد پوره د جمعې خطبو کې ویلو څه دا خبرم زه حتی نه مانم څه مو ویو څه پهله پروردگار دی بیا پیغمبر دی بیا علی دی نه پروردگار هغه ټیم کې تو وحده لا شریک قائل یې څه واحد من اومانه وام احد اومانه د سمای څه مثلا غاد ویام دی دا دریام دی نه دا مخلوقات دی دا د پروردگار بهترین بندگان دی لکه څنګه مولا علی علیه الصلاۃ والسلام یی پروردگارا د ما عزت د پاره اوندا کافی دی چې تم پروردگار یی د ما فخر د پاره اوندا کافی دی چې زد تا خالص باندایم توجه مده کنا